बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे। और दोस्तों, मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक किताब में एक ऐसा वाक़या लिखा हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा वाक़या है, क्योंकि ये वाक़या जो है दोस्तों, ख्वाहिशात का पूरा होना कबूलियत की अलामत नहीं होती। ये उसी के ख्वाहिशात के ऊपर ही ये वाक़या पेश आया है मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, जो भी कोई मेरे वीडियो पे आया हो, प्लीज़ नया तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो दोस्तों, बहुत पुराने वक्त की बात है। तो किताब में एक वाक़या लिखा है कि दो शख्स, एक ईसाई और एक मुसलमान, दोनों बिस्तर मरग पर थे, यानी कि बीमार थे। और आखिरी टाइम में उनका वाक़या जो था कि आप समझो आखिरी टाइम पे या आखिरी शांत भी आप कह सकते हो, वही उसी पे था, आखिरी वक्त था उनका। तो दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, ये वाक़या बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। तो मेरे दोस्तों, बीमारी की इस हालत में ईसाई था दोस्तों, उसके दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि मुझे मछली का गोश्त मिल जाए तो मेरा दिल खुश हो जाएगा। तो दोस्तों, ये बात सुनते ही जो ईसाई था वो अपने दिल में अपने रिश्तेदारों को ख्वाहिश अपनी बता रहा था। तो अल्लाह ताला ने उसके लिए दोस्तों, उस ईसाई के लिए, क्योंकि लास्ट वक्त था, वो दुआ उसकी कबूल कर ली। और उसके घर के आगे एक तालाब भी बना हुआ था। उस तालाब में मेरे दोस्तों अपने फरिश्तों से बोला कि जाओ उस तालाब में एक मछली ले जाओ और वो मछली उसके लिए वो बन जाएगी और वो उसको पकड़वा के खा लेगा। तो मेरे दोस्तों, ये ईसाई का वाक़या था मेरे प्यारे। और मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने उसके लिए मछली बिल्कुल भेज डाली अपने फरिश्तों के जरिए। तो दोस्तों, जब ये अल्लाह ताला ने फरिश्ते से फरमाया कि जाओ उस ईसाई के घर के तालाब में एक मछली डाल दो, तो दोस्तों, ताकि उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाए मेरे प्यारे दोस्तों। और मुसलमान भी बहुत सख्त बीमार था मेरे प्यारे दोस्तों। तो फरिश्तों ने उसके तालाब में मछली डाल दी। अब दोस्तों, आगे चलते हैं। अब मुसलमान की बात है दोस्तों। मुसलमान के दिल में ये आरजू उभरी कि जिंदगी के इस आखिरी हिस्से में मुझे जैतून का तेल मैसर हो जाए, यानी मिल जाए। अल्लाह पाक ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि उसकी अलमारी के अंदर जैतून का तेल है, जाओ उसे गिरा दो। तो दोस्तों, ये फरिश्तों को जब उन्होंने अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जाओ उस मुसलमान की जो अलमारी में है घर में, तो उसको जाके खिंडा दो। तो दोस्तों, आप बात समझ लेना अच्छी तरह, बिल्कुल मैं कहाँ पे जा रहा हूँ और क्या अब आपसे बात बताना चाह रहा हूँ। तो फरिश्ते गए और उस जो कि ये मुसलमान था उसकी अलमारी में जाके, क्योंकि जैतून उसके घर में मौजूद था, लेकिन उसकी ख्वाहिश थी उस बेचारे की, मुसलमान की। तो फरिश्तों ने जाके उसका तेल जैतून का बगेल दिया। तो अल्लाह ताला का हुक्म है कि इस ईसाई की ख्वाहिश पूरी कर दो और उस मुसलमान का जैतून का तेल गिरा दो। तो दोस्तों, फरिश्ते ने अर्ज किया, यानी कि अल्लाह ताला के सामने फरिश्तों ने अर्ज किया, आपका हुक्म उम्मत की आसानी के लिए है, उसकी मसलहत में बता दीजिए मेरे अल्लाह ताला, ताकि उम्मत को सबक मिल जाए, इंसानियत को सबक मिल जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया। दोस्तों, ध्यान से सुन लेना बात को, क्योंकि अल्लाह ताला अब क्या फरमा रहे हैं तो आपको बात में समझ में आया। ख्वाहिशात जो कि ईसाई था, अल्लाह ताला ने उसकी तो पूरी कर दी, लेकिन जो मुसलमान था, जो जैतून का तेल लास्ट लम्हात में उसको जैतून का तेल चाहिए था, लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों से बोल के उसके घर में ही मौजूद था, लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, जाओ उसकी अलमारी से बिल्कुल ये तेल बगेल दो। तो दोस्तों, अब आगे चल लो, आगे हम आपको समझाते हैं कि क्या वाक़या था। तो दोस्तों, वो जो ईसाई है, दुनिया के लिहाज से उसकी एक नेकी बाकी है। तो दोस्तों, ध्यान से समझ लेना बात को।
وہ جو عیسائی ہے دنیا کے لحاظ سے اس کی ایک نیکی باقی ہے، یعنی کہ اس کی ایک ہی نیکی باقی تھی میرے پیارے دوستو، جو عیسائی تھا دنیا کے لحاظ سے۔ میں چاہتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میرے پیارے حضرات، میں چاہتا ہوں کہ اس نیکی کا بدلہ بھی دنیا کے اندر ہی دے دوں، سبحان اللہ۔ اور جب وہ میرے پاس آئے تو اس کے لیے سوائے جہنم کے اور کچھ نہ ہو۔ تو دوستو آپ بات سمجھ رہے ہو میرے پیارے حضرات۔ اور جہاں تک کہ تعلق اس مسلمان کا ہے تو اس کی ایک کوتاہی اس کے دامن پر رہ گئی ہے، یعنی کہ کوئی اس کا چھوٹا موٹا گناہ اس کے دامن پہ ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس کی وہ خواہش ٹوٹے اور وہ اس پر صبر کرے، اور جب وہ میرے پاس آئے تو اس کے لیے سوائے جنت کے اور کچھ نہ ہو۔ تو میرے پیارے حضرات آپ کو تھوڑا سمجھ میں تو آ گیا ہوگا یہ سلسلہ کیا تھا۔ تو دوستو عیسائی کے لیے مچھلی بھی بھیج دی اللہ تعالیٰ نے، اور مچھلی عیسائی نے کھائی، اور جو مسلمان تھا بیچارہ، جو بہت بستر پہ لیٹا ہوا تھا، آخری لمحات میں آخری شاند اس کو لگا کے رکھا تھا اس مسلمان کو، تو اسے کیا دیا؟ اس کی خواہش تھی دوستو، جو کہ اس کی خواہش تھی زیتون کا تیل اس کو اگر مل جائے۔ تو دوستو یہی میں نے آپ کو شروع میں بولا تھا، خواہشات کا پورا ہونا قبولیت کی علامت نہیں ہوتی دوستو۔ کسی کی خواہش اگر پوری ہو جائے یا کچھ ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہ سمجھو کہ ہماری دعائیں قبول ہو گئی ہے میرے دوستو، کیونکہ اللہ تعالیٰ مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ بار بار بولتا ہے اپنے بندوں کو کہ آؤ میرے سے مانگو، میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ تو لیکن میرے پیارے دوستو جب اللہ چاہے، وہ جس کو چاہے کیسے چاہے وہ دے سکتا ہے، اور جس سے لینا ہو وہ کسی بھی طرح لے سکتا ہے۔ تو میرے پیارے حضرات میں یہی چاہتا ہوں اللہ رب العزت سے ہمیشہ مانگتے رہو، کیونکہ اس کے گھر میں کچھ کمی نہیں، کیونکہ پوری کائنات اس نے بنائی ہے۔ تو دوستو یہ تھا عیسائی اور اس مسلمان کا واقعہ، جو کہ فرشتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے کس طرح بیان کیا، کیونکہ دعائیں قبول جب ہوتی ہے نا تو ایسی ہوتی ہے دوستو۔ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی بات میری سمجھ میں آئی ہے تو پلیز مجھ کو بتا دینا، اور اگر اچھا لگے تو سبسکرائب ضرور کرنا میرا چینل۔ تو دوستو یہی میں آپ کو بار بار سمجھاتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے جس سے جتنا بھی چاہو مانگو، اور اس کے سامنے ایک دم گڑ گڑاؤ، جو جھکو۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کچھ کام رکا ہوا ہو تو ہم اللہ کے نام پہ کچھ دیں گے۔ ارے اللہ تم سے کیا لے گا میرے دوستو؟ کیا لے گا اللہ؟ اللہ ہی سب کچھ دے رہا ہے، یہ تم بھول جاتے ہو بار بار۔ اللہ نے سب کچھ دیا ہے، تم اسے کیا دو گے؟ اللہ دینے والا ہے دوستو، نہ کہ لینے والا۔ اسے صرف تمہاری محبت چاہیے، تمہاری جو کہ باتیں ہیں اللہ تعالیٰ سے مانگو، اسے وہی چاہیے، اس کو اپنا رب العزت سمجھو، یہی چاہیے۔ نہ تو لاسٹ میں تو آپ کو دوستو اس کے پاس ہی مر کے جانا ہے۔ قیامت آئے گی دوستو، آپ کو پتہ ہے بہت سارے سمجھتے ہیں یہ کیا ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ جس کو چاہے، ہڈیوں کو چاہے 1000 جگہ دفن کر دو، تو میرے دوستو 1000 جگہ سے جب اللہ تعالیٰ اس کو بلائیں گے، فرشتے آواز دیں گے تو وہ انسان کھڑا اٹھے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت مغفرت مانگو، اللہ تعالیٰ کے ہی سب کچھ کام کرو، آمین ثم آمین۔